घरों को आज हमारे जहन्नम की आग में ढकेलने वाली छठी चीज है दिखावा, रियाकारी। मस्जिद बन रही है, हमने 1 लाख रुपया चंदा दिया। अब जब तक मोहल्ले के हर घर में पता न लग जाए कि हाजी साहब ने 1 लाख चंदा दिया है, तब तक हाजी साहब को चैन मिलने वाला नहीं। क्या है भाई? ये मुनाफिक की अलामत है। इस्लाम तो कहता है कि नेकी ऐसी करो कि दाएं हाथ ने सदका किया तो बाएं हाथ को भी पता। हजरत हुसैन रजी अल्लाह तआला अन्हु के बेटे अली इब्न हुसैन जिंदगी भर मदीना के गरीबों के घर में अनाज पहुंचाते रहे। किसी नौकर को नहीं भेजा, किसी गुलाम को नहीं भेजा, अपनी पीठ पर। नबी के नवासे हैं, नबी के अहले बैत में से हैं, हजरत हुसैन के बेटे हैं जिनको ज़ैनुल आबिदीन कहा गया। अपनी पीठ पर बोरी लाद के मदीना के कई घरों में जाके अनाज पहुंचाते। घर वालों को पता नहीं, मदीना के गरीबों को पता नहीं कि महीने की पहली तारीख को कौन हमारे घर में आता है और अनाज रख के, राशन रख के चला जाता है। जब इंतकाल हुआ, जब इनको नहलाने के लिए इनके कपड़े उतारे गए, तो पीठ पर मोटे मोटे बोरियों के निशानों ने बता दिया कि मदीना के उन 40-50 घरों में राशन पहुंचाने वाला कोई और नहीं, नबी के अहले बैत का एक फर्जंद है, नबी के नवासे का लाल है, ये अली इब्न हुसैन। नेकी इसको कहते हैं। और जिस नेकी की नुमाइश की जाए, आज देखें आप, बड़ा अफसोस होता है, चाहे वजह जो भी हो। हमने गरीब को कंबल दिया तो पहले फोटो खींचेंगे, फेसबुक पे आना चाहिए, अखबार पे आना चाहिए, हमने कंबल दिया। पहले कहावत थी नेकी कर दरिया में डाल, आजकल है नेकी कर इंटरनेट पर डाल, फेसबुक पर डाल, व्हाट्सएप पर डाल। किसी गरीब को खाना का पैकेट दिया। एक मरतबा मैं चेन्नई में गया, मद्रास, मैंने देखा कि वहां कई गरीब औरतें हैं, उनको एक कमेटी जो है वो दे रही है, अनाज वगैरह दे रही है, राशन दे रही है, वीडियो बन रहा है। ये बहुत तकलीफ। हर आदमी की एक इज्जत होती है, खुददारी होती है। आप ये वीडियो बना रहे, कल आप इस वीडियो को दिखाएंगे लोगों कि हमने गरीबों की मदद की। उन गरीबों को तो आपने सरेआम नंगा कर दिया, उनकी इज्जत तो आपने उतार दी। रियाकारी, इबादत में, किसी की मदद करने में रियाकारी आज हमारे घरों में आ गई। कुरान करीम में अल्लाह तबारक व तआला सूरह निसा की आयत नंबर 142 में कहता है, युराऊन अन्नास, ये मुनाफिकों की अलामत है, वो रियाकारी करते हैं। वला यज़कुरूनल्लाह इल्ला कलीला, वो अल्लाह को बहुत कम याद करते हैं। अल्लाह के प्यारे नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम फरमाते हैं, सही बुखारी की रिवायत, सही मुस्लिम की रिवायत है, किताब ज़ुहद, हदीस नंबर 2986, मन सम्मा सम्मा अल्लाहु बिही व मन राअ राअ अल्लाहु बिही, जो रियाकारी करेगा अल्लाह भी उसको क़यामत के दिन दिखा देगा। जो लोगों को सुनाने के लिए कोई नेकी का काम करेगा, अल्लाह भी सुनवा देगा, दिखवा देगा, कोई बदला नहीं देगा, कोई अजर नहीं देगा। हमने नेकी करके अगर रियाकारी कर दी, नेकी का सवाब खत्म कर दिया। इसलिए चुपके से सदा छिपा करके सदका किया। नंबर 7, हमारे घरों को जहन्नम की आग में ढकेलने वाली 7वीं चीज, बदजुबानी। अम्मा अब्बा में लड़ाई हो रही है, लड़के सब देख, गंदी गंदी गालियां दे रहा है बाप अपने बीवी, शौहर अपनी बीवी। जुबान, हम जो बच्चों के सामने बोलते हैं, बच्चे उसको बहुत तेजी से कहते हैं। ये छोटे छोटे जो मासूम बच्चे होते हैं ना, ये गाली सीखते नहीं, हम सिखाते हैं। हम कभी कभी कहते हैं ना, हमारे मोहल्ले के बच्चे बड़े बदतमीज है, गाली देते हैं। ये गाली देते नहीं, इनको गाली हमने सिखाई। हमारे प्यारे नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम कभी गाली नहीं देते, कभी आपकी जुबान पर गंदगी नहीं आती, या आपकी जुबान पाक साफ। सही बुखारी किताबुल मनाकिब, हदीस नंबर 3559, लम यकुनिन नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम फाहिशन वला मुतफाहिशन, अल्लाह के नबी बदजुबान नहीं थे, गाली नहीं देते थे अल्लाह के, और कभी गाली के जवाब में भी गाली नहीं देते थे। अल्लाह, ये अखलाक था हमारे नबी। मुसलमान को गाली देना बहुत बड़ा गुनाह का काम। सिबाबुल मुस्लिम फुसूकुन व क़ितालुहु कुफ्रुन, सही बुखारी किताबुल ईमान, हदीस नंबर 48, अल्लाह के नबी ने फरमाया, मुसलमान को गाली देना फिस्क है और मुसलमान से लड़ना कुफ्र है। अल्लाह के प्यारे नबी फरमाते हैं, सही बुखारी किताबुल रिकाक, हदीस नंबर 6474, मैं यज़मन ली मा बैन लहयैहि व मा बैन रिजलैहि अज़मन लहुल जन्ना, जो जुबान की गारंटी ले ले, जो शर्मगाह की गारंटी ले ले, मैं जन्नत की गारंटी ले लूं। जुबान की हिफाजत करो। आज हमारे यहाँ अच्छा खासा नमाजी आदमी, दीनदार आदमी है, लेकिन जब किसी से झगड़ा होता है तब समझ में आता है कि जुबान कितनी गंदी है। ऐसे गाली नहीं देता है, लेकिन किसी से लड़ाई हो गई, झगड़ा हो गया, कोई मामला हो गया, ऐसी गंदी गंदी गाली देता है कि हैरत होती है, अरे ये आदमी तो बड़ा अच्छा था यार, हम इसको बहुत अच्छा समझते हैं, इतनी बुरी बुरी गाली दे रहा है। लड़ाई झगड़े के टाइम गाली पर उतर जाना, ये मुनाफिक किया। अल्लाह के प्यारे नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम फरमाते हैं, सही बुखारी किताबुल ईमान, हदीस नंबर 34, अर्बउम मन कुन्न फीहि काना मुनाफिकन खालिस, 4 चीजें जिसके अंदर पाई जाएं वो पक्का मुनाफिक है, और अगर इन चारों में से कोई एक चीज भी पाई गई तो समझो कि मुनाफिक की निशानी उसके अंदर मौजूद है, जब तक कि इसको छोड़ न दे। इज़ा तुमिना खान, अमानत में खयानत करे, वइज़ा हद्दसा कज़ब, बात करे तो झूठ बोले, वइज़ा आहदा गदर, वादा करे तो गद्दारी करे, वइज़ा खासमा फजर,
اور وعدہ کرے تو وعدہ خلاف. لڑائی جھگڑے کے ٹائم گالی گالی گالی. نمبر 8، 8ویں چیز جو آج ہمارے گھروں کو جہنم کی آگ میں ڈال، کاروبار میں دھوکہ دھڑی. کاروبار میں دھوکہ دھڑی آج عام ہے، اور ہم دھوکہ دھڑی کرتے اور اپنے بچوں کو بھی دھوکہ دھڑی سکھاتے. کاروبار میں اپنے مال کے بارے میں جھوٹ بولنا اسلام میں حرام ہے. آپ کے مال میں کوئی عیب ہے، اسلام کہتا ہے بتا کے مال بیچو. دھوکہ مت دو، دھوکے سے تعلقات خراب ہوتے. آپ نے گدی پہ کوئی عیبدار مال بیچ دیا چھپا کر کے، کل وہ گدی دار جب اس کو پتا لگے گا کہ آپ نے ڈیفیکٹیو مال فریش مال کے ریٹ میں اس کو بیچا ہے، وہ گدی دار آپ سے لین دین، تعلقات خراب ہوتے ہیں. اسی لیے اللہ کے پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم فرماتے ہیں، صحیح مسلم کتاب الایمان حدیث نمبر 101، من غشنا فلیس منا، جو دھوکہ دے وہ ہم میں سے نہیں، مسلمانوں میں سے نہیں. دھوکہ دینا مسلمان کا کام نہیں. اللہ کے رسول ایک دن مرتبہ مسجد میں بیٹھے ہوئے تھے، صحابہ کرام بھی بیٹھے ہوئے ہیں. اللہ کے رسول کہتے ہیں دیکھو اس دروازے سے ایک جنتی آنے والا ہے. صحابہ کرام کی نظریں دروازے پہ ٹک جاتی. دیکھیں کون آ رہا ہے؟ ایک انصاری صحابی ہاتھوں میں جوتا لے کے چلے آ رہے ہیں، وضو کر کے داڑھی سے وضو کا پانی ٹپک رہا ہے، ہاتھ میں جوتا لے کے چلے آ رہے ہیں. پھر دوسرا دن آیا، اللہ کے پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم بیٹھے ہوئے ہیں، صحابہ بھی بیٹھے ہوئے ہیں. آپ نے کہا دیکھو ابھی ایک جنتی آنے والا ہے. وہی آدمی سیم اسی پوزیشن میں ہاتھوں میں جوتا لے کے وضو کر کے داڑھی سے وضو کا پانی ٹپک رہا ہے، چلے آ رہا ہے. 3 دن تک لگاتار ایسا. ایک صحابی جن کا نام عبداللہ بن عمرو بن عاص تھا، وہ اس انصاری صحابی کے پیچھے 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 ان کے گھر تک گئے. جب انصاری صحابی اپنے گھر کے دروازے پر پہنچے، پلٹے تو دیکھا ارے یہ ہے. کیا بات ہے؟ کہا کہ بھائی ایک کام تھا. کیا کام؟ کہا کہ میرے باپ کا کچھ مجھ سے جھگڑا ہو گیا ہے اور میں نے قسم کھائی ہے کہ 3 دن تک باپ کے گھر میں نہیں رہوں گا، تو کیا آپ 3 دن تک مجھے اپنے گھر میں رہنے کی اجازت دیں گے؟ کیا ٹھیک ہے رہ سکتے. 3 دن تک حضرت عبداللہ بن عمرو بن عاص ان انصاری صحابی کے گھر میں رہے. 3 دن گزر گئے. 3 دنوں تک حضرت عبداللہ بن عمرو بن عاص یہ دیکھتے رہے کہ اس انصاری صحابی کے اندر کون سی ایسی خاص بات ہے کہ اللہ کے نبی نے ان کو جنتی کہا، وہ بھی 3 دن لگاتار کہا. تو کہنے لگے اے میرے انصاری بھائی، میرا میرے باپ سے کوئی جھگڑا نہیں ہوا تھا، میں تو بس یہ دیکھنا چاہتا تھا کہ آخر آپ کے اندر کون سا ایسا عمل ہے کہ اللہ کے نبی نے آپ کو لگاتار 3 دن جنتی کہا ہے. میں نے 3 دن آپ کے ساتھ گزارا، لیکن مجھے تو کوئی چیز آپ کے اندر ایسی نظر نہیں آئی. کہا کہ میرے اندر کوئی چیز ہے ہی نہیں، میں ایک عام آدمی ہوں جیسے تم. ہاں ایک چیز ہے میرے اندر، ہو سکتا ہے اسی کی وجہ سے اللہ کے نبی نے جنتی کہا. لا اجد فی نفسی لأحد من المسلمین غشا، میں اپنے دل کے اندر کسی مسلمان بھائی کے لیے دھوکہ دھڑی نہیں رکھتا، کینہ کپٹ نہیں رکھتا، فراڈ نہیں کرتا، میرا دل صاف ہے. ولا احسد احدا، اور میں کسی سے حسد نہیں کرتا. جس کا جو مقدر ہے وہ کما رہا ہے کھا رہا ہے، میرے مقدر میں جو ہے وہ میں کھا رہا ہوں کما رہا ہوں. میں کسی کی نعمت کو دیکھ کر، کسی کی اچھائی کو دیکھ کر حسد نہیں کرتا. آج کا دور تو وہ ہے آدمی اپنے دکھ سے زیادہ دوسروں کے سکھ سے پریشان ہے. اس کو اس کی فکر نہیں کہ میرا لوم کاہے نہیں چل رہا ہے، اس کو اس کی فکر ہے پڑوسی کا کاہے اتنا اچھا چل رہا ہے. جی بات لا احسد احدا، یہ جنتی ہونے کی پہچان ہے کہ آدمی کا دل صاف. اسی لیے ابراہیم خلیل اللہ جب اللہ کی بارگاہ میں دعا کرتے ہیں تو کہتے ہیں کہ اے اللہ مجھے قیامت کے دن رسوا نہ کرنا، ذلیل نہ کرنا. یوم لا ينفع مال ولا بنون، جس دن مال اور اولاد کام نہیں آئے گی، الا من اتى الله بقلب سلیم، سوائے اس کے جس کا دل صاف. تو دھوکہ دھڑی آج ہمارے گھروں میں جھوٹ، فریب، دھوکہ یہ سب عام ہے. اللہ کے نبی نے اس کو حرام کرا.